अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द कम्युनिटी। एक ऐसे मुल्क में जहाँ फीमेल्स के लिए फ्रीडम एक दूर का ख्वाब है, जहाँ भीड़ भाड़ वाली सड़कें और ना ख़त्म होने वाली ट्रैफिक हमें सफोकेट करती है, जहाँ पर लाखों लोग लोकल ट्रांसपोर्ट के चक्कर में धक्के खा खा कर अपने सफ़र तय करते हैं, जहाँ कार या लग्जरी कुछ लोग ही अफोर्ड कर सकते हैं, वहाँ पर फीमेल्स के लिए स्कूटी ही सिंबल ऑफ लिबरेशन, एम्पावरमेंट और इंडिपेंडेंस है। जी हाँ, आज की वीडियो बाकी वीडियो से ज़रा मुख्तलिफ है। इसमें हम अवेयरनेस देंगे फीमेल्स को कि स्कूटी कहाँ से बाय की जा सकती है, कितनी फ्यूल कंजम्पशन है, क्या ऑन रोड डिफ़िकल्टीज़ पेश आती हैं। यहाँ हम कुछ स्कूटी या बाइक राइडर फीमेल्स का एक्सपीरियंसेस भी शेयर करेंगे, जो अपनी ज़िंदगी में स्कूटी की वजह से ना सिर्फ कॉन्फिडेंट महसूस करती हैं, बल्कि अपनी ज़िंदगी से डिपेंडेंसी का नामो निशान भी मिटा चुकी हैं। आप सब ने ये ज़रूर नोटिस किया होगा कि अब सड़कों पर फीमेल राइडर्स आमतौर पर देखी जा सकती हैं। कुछ साल पहले तक अगर हमें कहीं कोई फीमेल राइडर रोड पर नज़र भी आती थी तो वो अनयूजुअल से लगता था, सेंटर ऑफ अटेंशन बन जाती थी और इसकी वजह से किसी ना किसी किस्म की डिस्कम्फर्ट भी महसूस होती थी हमको। लेकिन अब ये चीज़ इतनी नॉर्मलाइज हो गई है कि हम तकरीबन हर रोज़ कहीं ना कहीं फीमेल राइडर्स को अपने सफ़र में मशगूल देखते हैं। ये इस बात का सबूत है कि आप ख़वातीन अपने सफ़र में खुद मुख्तार हो चुकी हैं। पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल बाइक राइडर ज़ीनत इरफान जैसी इंस्पायरिंग शख्सियत पर 2018 में द मोटरसाइकिल गर्ल नाम की फ़िल्म पाकिस्तान में रिलीज़ हुई, जिसमें उनकी ज़िंदगी की कहानी बयान की गई। ज़ीनत इरफान ने सिर्फ 18 साल की उम्र में इस सफ़र का आगाज़ किया और बहुत मशहूर हो गई। उन्हें मीडिया पर ख़ास कवरेज मिली जब उन्होंने अपने वालिद की ख्वाहिश पूरी करने के लिए पाकिस्तान के डिफ़िकल्ट और डेंजरस पहाड़ी इलाकों में अकेले मोटरसाइकिल पर सफ़र किया। वो पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल बाइक राइडर हैं जिन्होंने तमाम नॉर्दर्न एरियाज़ को अपनी बाइक पर अकेले एक्सप्लोर किया है। वो सिर्फ 2 व्हील्स पर पूरे मुल्क में सफ़र करती नहीं हैं, बल्कि अपने आप को उन्होंने कॉन्फिडेंट भी महसूस किया है। ये साबित करता है कि एडवेंचर की कोई हद नहीं होती और वो तमाम फीमेल्स ये इंस्पिरेशन लें कि वो आज़ादी के ख्वाब देख नहीं सकती बल्कि पूरे भी कर सकती हैं। वीडियो को आगे बढ़ाते हुए हम कुछ फीमेल राइडर से सवालात करेंगे और उनके ऑन रोड एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले हमारे पास कुछ वीडियोस हैं जहां वो स्कूटी या बाइक चला रही हैं और हमारे सवालों के जवाब दे रही हैं। चलिए अब उनसे उनके एक्सपीरियंस के बारे में पूछते हैं। सबसे पहले आप ये बताएं कि आपको स्कूटी खरीदने पर किसने इंस्पायर किया? मुझे बाइक चलाने का शौक़ बहुत छोटी उम्र से है और स्कूटी लेने के लिए भी मुझे इंस्पायर किया मेरे इसी शौक़ ने। फ्रैंकली स्पीकिंग, मुझे किसी दूसरे पर डिपेंड होना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता क्योंकि मुझे फ्रीडम पसंद है। और जब मैंने देखा कि स्कूटी पर राइड करना कितना ईजी और कन्वीनियंट है तो मैंने डिसाइड किया कि अब स्कूटी ले लेनी चाहिए। बाइक चलाने का शौक़ तो मुझे बचपन से ही था, लेकिन ख़रीदने की मोटिवेशन मुझे उन लेडीज़ इंस्टाग्रामर्स ने दी जो अपनी रील्स के थ्रू मुझे इंस्पायर करती थी वाइल राइडिंग अ बाइक, गोइंग ऑन अ टूर ऑन द बाइक टूवर्ड्स द नदर्न एरियाज ऑफ पाकिस्तान जस्ट लाइक बरीरा। यस, बिल्कुल ठीक। पेरेंट्स को कन्विंस करने में कितनी मुश्किल आई थी आपको, या उन्हें ये समझाने में कि आप खुद की जिम्मेदारी अब उठा सकती हैं? मेरे पेरेंट्स हमेशा से बहुत सपोर्टिव रहे हैं और हर फैसले में मेरी हिमायत करते हैं। मेरे फादर ने शुरू में थोड़ी सी रिजर्वेशन दिखाई थी लाहौर की ट्रैफिक के हवाले से, लेकिन जब उन्होंने देखा कि मैं अपनी ज़िम्मेदारियाँ खुद उठा सकती हूँ और मुझे स्कूटी चलाने भी आती है तो फिर वो भी इवेंचुअली कन्विंस हो गए एंड नाउ ही इज़ वेरी प्राउड ऑफ मी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पेरेंट्स को मोटिवेट करना बिल्कुल मुश्किल नहीं था। अलबत्ता उन्होंने ही मुझे ये आइडिया दिया कि नाउ यू शुड गेट अ बाइक, यू शुड बी इंडिपेंडेंट, यू शुड गो टू योर वर्क बाय योरसेल्फ। कब तक हम आखिर दूसरों पर डिपेंडेंट रहेंगे फॉर आवर कन्वेंस, फॉर आवर ट्रांसपोर्ट, एंड आई एम नॉट लाइक दैट हु लाइक्स टू बी ऑन डिपेंडेंट ऑन समवन। सो या, स्टार्टिंग में ऑन रोड आपको किस किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ा और आपने उन्हें कैसे मैनेज किया? मैंने अपनी स्कूटी जर्नी शुरू की 1 साल पहले और शुरू में कुछ मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा। कभी कभी मुझे लगता था कि लोग मुझे घूर रहे हैं या 1-2 दफ़ा मैंने ये भी नोटिस किया कि बाइक्स फॉलो कर रही हैं, लेकिन
مجھے یہ لگتا ہے کہ ان واقعات کی جو ریشو ہے وہ بہت کم ہے ایز کمپیئر ٹو دا لبرٹی یا فریڈم جو آپ کو اسکوٹی پرووائڈ کرتی ہے. Luckily, I am the personality who is least bothered by the opinions and the judgmental looks of anyone around me. So yeah, obviously starting mein I had to face few things on the road, جیسے کہ مختلف قسم کی آوازیں کسنا, مختلف قسم کی لکس کرانا, but yeah, I just dealt it with a smile and with my smartness. Yes. اسکوٹی کی وجہ سے آپ کی لائف میں کس طرح کی چینجز آئی ہیں اور کیا آپ خود کو انڈیپینڈنٹ اور کانفیڈنٹ محسوس کرتی ہیں؟ اسکوٹی لینے کے بعد میری لائف میں بہت سی پازیٹیو چینجز آئی ہیں. اب مجھے کسی پر ڈپینڈنٹ رہنے کی ضرورت نہیں ہے. پہلے مجھے اپنے بھائی کا ویٹ کرنا پڑتا تھا کہ وہ آئے, وہ مجھے کار میں لے کر جائے, کیونکہ گھر میں کارز تو موجود ہیں لیکن مجھے ڈرائیو کرنا نہیں آتا. تو میں یونیورسٹی اپنی اسکوٹی پر جاتی ہوں, چھوٹی چھوٹی چیزیں اپنی اسکوٹی پر ہی پریفر کرتی ہوں. کبھی کبھی اپنی بہن کو بھی پک اینڈ ڈراپ دے دیتی ہوں اور مدر کو آئس کریم یا پھر شاپنگ کے لیے بھی لے جاتی ہوں. تو اب میں صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اپنی فیملی کی بھی تھوڑی بہت ذمہ داری اٹھا لیتی ہوں, جو کہ مجھے اور بھی زیادہ انڈیپینڈنٹ اور کانفیڈنٹ محسوس کرواتا ہے. After getting a scooty, I definitely feel more confident and more independent than before, because you are not relying on anyone. Ki 5 baj gaye, you have to get out, you have to log out, you have to like leave the class. Aapko jaake apni bus pakadni hai. It's like it's such a mental pressure, especially for a person like me. So jab aapke paas apni transport hona, I think it's a badi luxury koi nahi hoti. آپ خود کو کسی بھی حادثے سے محفوظ رکھنے کے لیے کس قسم کے سیفٹی پریکاشنز استعمال کرتی ہیں؟ اچھا جی, سیفٹی کے حوالے سے آئی ووڈ سے کہ ہیلمٹ میری فرسٹ پرائیورٹی ہوتی ہے. میں اپنے ہیلمٹ کے بغیر کہیں بھی نہیں جاتی. اس کے علاوہ اگر کبھی لیٹ ہو جاؤں تو میں اپنی لائیو لوکیشن اپنے بھائی کے ساتھ شیئر کرتی ہوں تاکہ وہ بھی اپڈیٹڈ رہیں اور میں بھی محفوظ رہوں. I believe that being a girl, whatever you are driving, whether it's a bike or a car, or even if you are going through a walk, you should always keep your safety measures with you, such as stun gun and most specifically the spray, the pepper sprays. پیٹرول کے پرسپیکٹو سے اسکوٹی یا بائک کتنا ایوریج مائلیج دیتی ہے؟ اچھا جی, میری اسکوٹی 1 لیٹر میں تقریباً 36 کلومیٹرز کا مائلیج دیتی ہے. تو میری یونیورسٹی جو ہے وہ گھر سے اراؤنڈ کوئی 8 کلومیٹرز یا 9 کلومیٹرز دور ہے. تو اس حساب سے مجھے ویک میں یونیورسٹی جانے کے اراؤنڈ کوئی آپ کہہ سکتے ہیں 1100 یا 1200 روپیز کا خرچہ آتا ہے, جو کہ آئی ووڈ سے کہ اس مہنگائی میں کافی ریلائبل اور افورڈیبل ہے. مائلیج کی بات کی جائے تو میری اسکوٹی بہت اچھی مائلیج دیتی ہے, سچ ایز 40 to 50 کے رینج میں, اینڈ میرا ڈیلی کا ٹریول ہے لائک اراؤنڈ 35 کلومیٹرز. سو اٹس اے ون ون سولوشن. لیٹس سپوز آئی ریفل مائی بائک آن اے منڈے اینڈ دین when the next Monday comes, I think to refill it again, even though it's not empty yet. اسکوٹی چلاتے ہوئے آپ نے کون سے یونیک ایکسپیرینسز حاصل کیے ہیں اور ان سے آپ نے کیا سیکھا ہے؟ اسکوٹی چلاتے ہوئے میں نے ڈیفینیٹلی کچھ یونیک ایکسپیرینسز بھی حاصل کیے ہیں, جس میں سے ایک بہت بڑا سبق میں نے جو حاصل کیا وہ یہ کہ یہاں لوگ آپ کو فیمیل ہونے کا کوئی ایکسٹرا بینیفٹ نہیں دیتے, اسپیشلی آن دا روڈ. آپ کو کارز سم ٹائمز آپ کے پیچھے آ کے ہارن بجاتی رہتی ہیں, آپ کو ایسی کارز بھی نظر آئیں گی جو غلط کٹس لے رہی ہوتی ہیں, ریش ڈرائیونگ کر رہے ہوتے ہیں لوگ. تو اس سے جو چیز میں نے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں اسکوٹی چلانا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا دوسروں کی ڈرائیونگ کو سمجھنا اور ان کے ریئیکشنز کو ہینڈل کرنا ہے. میرے ایکسپیرینسز while driving a scooty were really unique and really positive. People around me helped me a lot. 2-3 دفعہ ایسا ہونا نہیں چاہیے بٹ 2-3 دفعہ ایسا ہوا ہے کہ I ran out of petrol and I was in the middle of the road and even a police came and even the locals came to help me out. کیا آپ اور بھی فیمیلز, خاص کر اسٹوڈنٹس یا ورکنگ فیمیلز کو ریکمینڈ کریں گی کہ وہ اسکوٹی خریدیں؟ 100% میں ڈیفینیٹلی اور بھی فیمیلز کو, خاص کر اسٹوڈنٹس اور ورکنگ فیمیلز کو ریکمینڈ کروں گی کہ وہ اسکوٹی خریدیں. ہر فیمیل کو اپنی زندگی کے ہر پہلو میں انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے, چاہے وہ فائنینشیل انڈیپینڈنس ہو یا اپنی موبلٹی اور ڈیسیژنز میں آزادی ہو. اسکوٹی لینا انہیں صرف وقت اور پیسے بچانے میں مدد نہیں کرتا بلکہ ان کے کانفیڈنس اور سیلف ریلائنس کو بھی بڑھاوا دیتا ہے. تو آئی ووڈ ڈیفینیٹلی سے کہ ہر فیمیل کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. I would definitely 101% recommend to the students, to the workers, the female workers, that please be independent, get your scooties. It boosts up your confidence. آپ کو کسی پہ ریلائی نہیں کرنا پڑتا. آپ ان ڈرائیو, آپ اوبر,
اب ینگو آپ یو کین ناٹ ٹرسٹ اینی ڈرائیور. دیر آر مینی اسٹوریز جو کہ آپ نے اور ہم نے سنی ہیں, اور بلکہ ہم نے خود فیس بھی کی ہیں کہ آپ کس طرح کی انسرٹن سچویشن میں پڑ جاتے ہو ود دی ان نون ڈرائیور. سو it's better to have your own transport. As we also know that the local transport system of Pakistan is, sorry to say, but it's pathetic. So you have to save your own self, your mental peace, and get a scooty. ان سب کے ایکسپیرینسز یہ ثابت کرتے ہیں کہ پاکستان کی خواتین فریڈم کی راہ پر بڑھ رہی ہیں, وہ خود کو با اختیار سمجھتی ہیں. تو آپ کسی کا انتظار کر رہی ہیں؟ جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ پڑھنے کے لیے یونیورسٹی جانے والی لڑکیاں اور ورکنگ وومن کو روزانہ کی بیسس پر دشواری کا سامنا پیش کرنا پڑتا ہے. وہ اپنے گھروں میں موجود مردوں پر اور لوکل ٹرانسپورٹ پر آنے جانے کے حوالے سے ڈپینڈنٹ رہتی ہیں. ان سب کے لیے اسکوٹی کی صورت میں اپنی سواری زندگی کو آسان بنانے کا ذریعہ بن سکتا ہے. اپنے آپ کو ڈپینڈنسی سے آزاد کریں, اپنا راستہ خود چنیں, اپنی خود کی پہچان بنائیں, قدم بڑھائیں اور وہ کریں جو آپ کا دل چاہتا ہے. بہت شکریہ.